बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। वल्लाहु खैरुल माकिरीन। अल्लाह सबसे बेहतर तदबीर फरमाने वाला है, वही बचाएगा मेरे देश को बलाओं से, जो बारिश में शजर से घोंसला गिरने नहीं देता, क्योंकि उसकी तदबीर तमाम तदाबीर की इमाम है। सैलाब की सूरत हाल, ताज़ा तरीन हालात से मैं आपको अपडेट करूंगा। एक्सक्लूसिव वीडियोस भी आपके सामने रखेंगे और अब आने वाले कुछ घंटों में सैलाब हमें क्या रंग दिखा सकता है, किस सूरत हाल का सामना हो सकता है, इसकी भी बात करेंगे। लेकिन एक हमने रवैया देखा पिछले दिनों, जब खैबर पख्तूनख्वा में बहुत खौफनाक तबाही हुई, अम्बात हुई, तो हमने एक रवैया देखा। वो रवैया बड़ा अजीबो गरीब था। मिसाल के तौर पर ये जो स्क्रीनशॉट आप देख रहे हैं, इस स्क्रीनशॉट को देखें तो खैबर पख्तूनख्वा के लोगों को पंजाब में पीएमएलएन के बाकायदा बड़े पक्के सपोर्टर्स ने ताने दिए कि तुम्हारे यहां दहशतगर्दी है, तुम्हारे यहां कौमे लूत वाली हरकतें हैं, तुम गुनाह करते हो, इसलिए तुम इस सूरत हाल से दो चार हो कि दहशतगर्दी भी है और फिर ये सैलाब का तुम पर अजाब इलाही आया है, तौबा करो, क्या कर रहे हो। फिर एक साहब को मैंने देखा जो मुस्लिम लीग नून की लीडरशिप के बड़े करीब हैं, बैरून मुल्क बसते हैं और वो खुद को सोशल मीडिया का कोई चैंपियन टाइप की चीज समझते हैं। उन साहब ने, अपने आप को डॉक्टर भी कहते हैं, ये कहा कि जो सवात में हुआ वो बहुत खौफनाक था और अहलिया ने सवात को मुआफी मांगनी चाहिए। अहलिया ने सवात ने एक शख्स को जिंदा जला दिया था, सवात में एक वाकया पेश आया था और हुजूम ने उसे जिंदा जला दिया था, इसलिए सवात के साथ ये सब कुछ हो रहा है। सवाल यह है कि आज जो कुछ पंजाब में हो रहा है, क्या वो पंजाब के लोगों के किसी गुनाह का नतीजा है? क्या पंजाब वाले कोई गैर फितरी जिनसी अमल अंजाम देते हैं? क्या पंजाब वाले दहशतगर्दों को सपोर्ट करते हैं? इसलिए ये हो रहा है कि उनके माल मवेशी बह रहे हैं, उनकी जानें जा रही हैं, उनके माल का नुकसान हो रहा है और वो अपनी बस्तियों को डूबता देख रहे हैं। क्या इसलिए ये सब कुछ हो रहा है? नहीं, ये सब कुछ इसलिए हो रहा है कि हमारे हुक्मरानों ने, हमारे मुल्क पे फैसला करने वालों ने, हमारी इस्टेब्लिशमेंट ने, हमारे बड़ों ने बाकायदा तौर पर सियासत की नजर होकर जो करने के काम थे वो नहीं किए थे और जो नहीं करने के काम थे वो जगह जगह किए गए। आबी गुजरगाहों पर, नदी नालों पर आबादियां बनाई गई, घर बनाए गए, तामीरात की गई, हाउसिंग सोसाइटीज बना दी गई, बाकायदा चोरी कर लिया गया जमीन को। जब ये सब कुछ आप करेंगे तो फिर उसके नतीजे में पानी अपना रास्ता वापस क्लेम करेगा। जब वो अपना रास्ता वापस क्लेम करेगा तो फिर तबाही आएगी। ये तबाही इस वक्त हमारे सामने इसी सूरत हाल में है। तो सबसे पहले तो जब होता है ना, किसी लाहौर में कुछ बारिश से कुछ इलाके डूब जाते हैं, सड़कें डूब जाती हैं, सड़क टूट जाती है, तो उस पर तनकीद की जाती है कि आप जो दावे करते हैं कि देखो मरियम नवाज की हुकूमत सब साफ कर दिया, इमरान खान की हुकूमत शानदार काम, या पेशावर में शानदार काम, लेकिन जब शहर डूबता है तो तनकीद की जाती है। हाँ, जब इतनी बड़ी कुदरती आफत आ जाए तो साथ दिया जाता है, फिर तनकीद नहीं की जाती, एक दूसरे का बाजू बना जाता है। ये करने का काम है जो हमारे यहां नहीं किया जाता। अब सैलाब की सूरत हाल, इस वक्त हालात क्या हैं, मैं आपके सामने कुछ नोट्स हैं, कुछ सूरत हाल है वो रख दूं। वजीराबाद की मनाजिर आप देख रहे हैं। वजीराबाद के आसपास की जमीनें, बस्तियां, सड़कें हमें पानी में डूबी हुई नजर आ रही हैं। इसके बाद आप देखिए हासिलपुर, वहां पर सूरत हाल बहुत खराब है। इसी तरह से सैलाबी सूरत हाल में हम पंजाब के कम से कम 9 अजला में देख रहे हैं कि फौज तलब कर ली गई है ताकि जो इमदादी काम है वो अंजाम दिए जा सकें। आज रात झंग, चिन्योट और दीगर अजला, इनसे जो सैलाबी पानी है वो गुजरेगा। कादिरपुर पर कुछ देर पहले तक जो पानी गुजर रहा था Q6 में, वो 11 लाख प्लस का रेला था और ये फिर झंग पहुंचेगा तो ये और बड़ा रेला होगा। ये जो पंजाब के मुख्तलिफ हिस्सों से पानी के रेले गुजर रहे हैं, ये सब जमा होकर पंज नद के मकाम पर, पंज नद जहां 5 दरिया मिलते हैं उस मकाम पर ये सिंध में दाखिल होंगे और पंजाब के मुख्तलिफ हिस्सों में जहलम, रावी, सतलज, यहां जो सूरत हाल है, ये सूरत हाल जब एक साथ पहुंचेगी पंजनद के मकाम पर तो सिंध में जो सैलाब आने का खदशा है वो 2008 के बाद सबसे बड़ा सैलाब करार दिया जा रहा है। यानी 2008 में बहुत खौफनाक सैलाब आया था,
2010 میں بہت خوفناک سیلاب آیا تھا. پی ڈی ایم حکومت جب عمران خان کو گرا کر اقتدار میں آئی تھی تو 2022 میں بھی سیلاب آیا تھا اور ٹھیک ٹھاک سیلاب تھا. لیکن اب کی بار جو صورتحال نظر آ رہی ہے، خدا نہ خواستہ میرے منہ میں خاک، وہ صورتحال بہت خوفناک ہے. ہوا کیا؟ مریم نواز شریف صاحبہ پنجاب کی صورتحال میں اپنے ابو کے ساتھ، اپنے چاچو کے ساتھ اور اپنی ٹیم کے ساتھ موجود تھی. اوپر پہاڑوں پر یہ مری چھانگلا گلی جانے کے شوقین لوگ یہ وہاں بیٹھے ہوئے تھے، موسم کو انجوائے کرتے ہوئے. سیلاب آ گیا، انتظامات کی گئے. مریم نواز شریف صاحبہ پہاڑ سے اتری، نور خان ایئر بیس پہنچی، لاہور آئیں، پھر وہاں سے وہ راوی پہنچی. جب راوی پہنچی تو وہاں سے ویڈیوز آئیں کہ مریم نواز شریف صاحبہ کھڑے ہو کر سیلاب کی صورتحال کا جائزہ لے رہی ہیں. ہمارے حکام کو ایک اور شوق ہے، جس جگہ پہنچتے اس جگہ بورڈز لگا کر اور وہیں بتایا جاتا ہے کہ کس قدر سیلاب ہے، کس قدر نقصان ہوا ہے، پانی کہاں سے گزر رہا ہے، کیا کیا جا رہا ہے. وہی انتظام ان کے لیے کیا گیا. یہ کام دفتروں میں بیٹھ کے ہو سکتا ہے، لیکن سڑکوں پر لوگوں کو دکھانے کے لیے تماشا ہمارے ہاں ہمیشہ، اس سے پہلے والے حکمرانوں نے بھی لگایا، اب بھی لگایا جا رہا ہے. اسی تماشے میں ہم نے کیا دیکھا کہ مریم نواز شریف صاحبہ نے ایک اجلاس کی قیادت کی، سربراہی کی اور سیلاب کی صورتحال کا جائزہ لیا. جب یہ خبر آئی کہ سیلاب کی صورتحال کا جائزہ لیا اور 4 گھنٹے طویل اجلاس سیلاب کی صورتحال پہ ہوا، تو اس کی فوٹیج آئی وزیر اعلیٰ ہاؤس والی. یہ وزیر اعلیٰ ہاؤس میں تو تھی نہیں. پھر پتا چلا کہ جو محرم کے حوالے سے اجلاس تھا اس کی فوٹیج یہاں پر لگا دی گئی، اور جب میڈیا نے پکڑ لیا، سوشل میڈیا نے پکڑ لیا رادر، تو پھر اس کے بعد بتایا گیا کہ ہاں ہم نے خبر جاری کرتے وقت اس پر فائل فوٹیج لگا دی تھی. یہ مریم نواز شریف صاحبہ کی ٹیم کی جانب سے کام کیا گیا. اب میں دیکھ رہا تھا کہ وہ جو روڈا، راوی اربن ڈیولپمنٹ اتھارٹی، ایک نیا شہر بسایا جائے گا، عمران خان صاحب کی حکومت میں یہ فیصلہ ہوا تھا. تو مریم نواز شریف صاحبہ کی جو چمچا ٹیم ہے، وہ چمچا ٹیم آ گئی کہ یہ دیکھو، یہ مجرم ہے، لاہور کا مجرم عمران خان، یہ روڈا بنا رہا تھا اور اس کے روڈا بناتے ہوئے کیا حالات پیش آئے تھے. ایک تو علیم خان کا معاملہ ہے. علیم خان کی ہاؤسنگ سوسائٹی کے لیے عمران خان صاحب نے اس وقت وہ زمین نہیں دی تھی جو مانگی جا رہی تھی، اور پھر مریم نواز شریف صاحبہ کی حکومت میں وہ دے دی گئی. نوٹیفیکیشن بھی یہ میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں، یہ نوٹیفیکیشن ہے اس وقت کا. تو یہ دے دی گئی تھی زمین. اگر عمران خان کا روڈا کا پروجیکٹ اتنا برا تھا تو آج مریم نواز شریف صاحبہ کی ٹیم ہر کچھ دن کے بعد اس کے سلسلے میں اجلاس ہوتے ہیں، بریفنگز لی جاتی ہیں اور اس کی تصویریں جاری کی جاتی ہیں. وہ کیوں کرتی ہے مریم نواز شریف صاحبہ کی ٹیم؟ یہ بند کریں آپ. اور جو پاک ویو والا کام ہے، یہاں پر دریا کی زمین حاصل کر لی گئی، اور اب جب دریا کا پانی آ گیا ہے بالکل اس ہاؤسنگ سوسائٹی کے ساتھ، تو چیخیں ماری جا رہی ہیں اور کہا جا رہا ہے یہ عمران خان نے کیا تھا. علیم خان وہی ہے، اس حکومت کے ساتھ ہے، اور علیم خان وہ کہ جس کے لیے نون لیگ نے اپنا بندہ بھی الیکشن میں کھڑا نہیں کیا تھا. اب آپ اعتراض کر رہے ہیں تو اپنا کم از کم جو کام ہے وہ درست رکھے. نون لیگ والے عجیب و غریب کام کرتے ہیں، اس پر مجھے بہت زیادہ حیرانی ہوتی ہے. ایک صورتحال ہمارے سامنے آئی، یہ ریاض الحق صاحب نے پیش کی، میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں. کابینہ ڈویژن کی سیکرٹری نے آج پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کو یہ بتایا کہ توشہ خانہ کا 1997 سے پہلے کا ریکارڈ موجود ہی نہیں ہے. دیکھیں، عمران خان صاحب پر جب یہ کیس بن گیا تو لاہور ہائی کورٹ میں یہ کہا گیا کہ 97 سے پہلے کا ریکارڈ بھی سامنے لایا جائے، اور تب بتایا گیا کہ ہے دے دیں گے لیکن کمپیوٹرائز نہیں، اس کو دینے میں مسائل ہیں. اب یہ بتایا جا رہا ہے کہ 97 سے پہلے کا ریکارڈ موجود نہیں ہے. اصل میں ہوا کیا ہے، 97 تک کا ریکارڈ جب دیا نا، تو وہ جو کٹ کریں، منصور علی خان والا انٹرویو تھا، کٹ کریں، ریکارڈنگ سے ہٹائیں، کیا کر رہے ہیں. مریم نواز شریف صاحبہ کی کچھ چیزیں تب بھی سامنے آئیں. محترمہ کلثوم نواز صاحبہ، مرحومہ مغفورہ، اللہ تعالیٰ جنت نصیب فرمائے، تو کلثوم نواز صاحبہ کے نام پر کتنی گھڑیاں، کتنے زیورات، کتنے تحفے تھے، وہ سب کچھ سامنے آیا. میاں نواز شریف صاحب کے اور باقی لوگوں کے کارنامے سامنے آئے، اور 97 سے پہلے کیا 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 گیا ہے یہ بھی سامنے آنا ہے. کس کس نے، جو اسٹیبلشمنٹ کی شخصیات ہیں، بیوروکریسی کی شخصیات ہیں، سیاسی شخصیات ہیں، توشہ خانہ کے مال کو کیسے لوٹا ہے، یہ سامنے آئے گا. تو اس لیے اب یہ کہہ دیا گیا کہ 97 سے پہلے کا ریکارڈ ہی موجود نہیں ہے. مطلب 97 سے پہلے کے ریکارڈ میں پرابلم کیا ہے؟ پرابلم یہ ہے کہ وہ سارا کا سارا ان لوگوں کا کھاتا کھلے گا، نون کا، پی پی کا، اور اس کے ساتھ ساتھ اسٹیبلشمنٹ سے وابستہ شخصیات کا، بیوروکریسی کا. وہاں عمران خان سے متعلق کچھ بھی نہیں کھلے گا. اور جب پہلے بھی کھاتے کھلے تھے 97 تک کے تو بہت برا ہوا تھا. اس لیے کہہ دیا گیا کہ اس سے پہلے کا ریکارڈ ہمارے پاس
है ही नहीं। मियां नवाज शरीफ साहब, मियां शहबाज शरीफ साहब बतौर वजीर आजम और वजीर आला क्या क्या ले गए, ये भी हमारे सामने आएगा। तो इसलिए अब मना कर दिया गया है कि उससे पहले का रिकॉर्ड एग्जिस्ट ही नहीं करता। आखिरी चीज जाते जाते आपको बताऊं, पीटीवी के लिए एक बेल आउट पैकेज मंजूर किया गया है। 11 अरब रुपए का बेल आउट पैकेज है। 11 अरब रुपए में मैं आपको बताऊं 3 चैनल्स खड़े किए जा सकते हैं आराम के साथ, और बहुत अच्छे चैनल्स, बहुत अच्छे चैनल्स जिनके पास बेहतरीन इंफ्रास्ट्रक्चर होगा, बेहतरीन ह्यूमन रिसोर्स टीम होगी, और ऐसे चैनल्स कि जो चलेंगे और क्वालिटी नजर आएगी। सरकारी टीवी पर हमें क्वालिटी भी नजर नहीं आती, और सरकारी टीवी जो है वो हम सबसे बिजली के बिलों की मद में पैसे लेता रहा है, और अब उसके बाद उस सरकारी टीवी के लिए 11 अरब रुपए का बेल आउट पैकेज इस हुकूमत ने मंजूर कर लिया है। जिन्होंने लाहौर के वो यूट्यूबर्स भर्ती कर लिए हैं कि जो खवातीन को, बच्चों को, छोटे छोटे बच्चों को, 2-2 साल के, चंद माह के बच्चों को गालियां देते हैं, उनकी माओ को कहते हैं कि तुम्हारा क्रश है इमरान खान, उन लोगों की तनख्वाहों के लिए यह काम अंजाम दिया जा रहा है। मिलते हैं इंशाल्लाह आपसे अगली वीडियो में।